मिरहा तुम चलो मैं आता हूँ। सयाम के कहने पे वो बाहर चली गई थी। आहद ने इससे अमल के मुतालिक पूछा। वो ठीक है, अभी से मालूम हो गया है मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, सादगी से सयाम ने बताया था। वो कैसे? आहद ने पूछा। आन की बरसी पे हम सब तुम्हारे घर गए थे। पहले वो मुझे देखकर हैरान हुई, फिर मैंने अपना तारुफ करा दिया। वो गुस्सा हुई थी मैंने डॉक्टर होने का झूठ क्यों कहा था। फिर जब इसे समझाया मैं ड्यूटी पे था, वो समझ गई थी। अच्छा, क्या तुम अब भी डॉक्टर बने फिरते हो? आहद ने पूछा। हाँ, क्योंकि फिर से अमल को अगवा करने की कोशिशें की गई थी। मैंने इसकी सिक्योरिटी के लिए 2 गार्ड भी रख दिए हैं जो मेरी गैर मौजूदगी में इसकी हिफाजत करते हैं। सयाम भी खड़ा हुआ था। अच्छा शुक्रिया। आहद आगे बढ़कर इसके गले लगा। वो लोग जानते होंगे मैं पागल हो गया हूँ, अब अमल का ख्याल रखने वाला कोई नहीं है, तभी उन्होंने ऐसी हरकत की होगी। वो इससे अलग हुआ था। हाँ शायद। चलो फिर मिलते हैं। वो मुसाफा करके वहाँ से चला गया था। दोपहर सारे घर में फैल चुकी थी। यूसुफ साहब अपनी बेटी और बेगम के हमरा खाना खाने में मसरूफ़ थे। आहद दबे कदमों से सेव हाउस में दाखिल हुआ और डाइनिंग एरिया में आकर खामोशी से माँ की पुश्त पे खड़ा हो गया। अमल ने जूही उसे देखा। इसका हैरानी से मुंह खुला। तुम्हें क्या हुआ, कोई भूत देख लिया है? माँ ने पूछा। आहद के वालिदैन फैमिली फंक्शन से वापस लौट रहे थे जब इनका रोड एक्सीडेंट हुआ था। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ था, बस मामूली चोटें आई थीं। चूँकि यह हादसा एक सोची समझी साजिश थी, इसलिए इस हादसे के बाद सयाम ने इन्हें सेफ हाउस में शिफ्ट कर दिया था। यूसुफ साहब आहद को देखकर मुस्कुराए। आहद ने हौले से दोनों हाथ माँ की आंखों पर रखे। माँ पहले तो चौंकी, फिर इसके हाथों पे हाथ फेरते हुए बोली, आहद तुम आ गए। आहद ने उसी पल अपने हाथ पीछे कर लिए थे। आपको कैसे पता चला? उनके अकब में खाली कुर्सी पीछे धकेल कर इस पे बैठ गया था। वो 1 साल बाद घर आया था, मगर सब ऐसे नॉर्मल थे जैसे कुछ हुआ ही ना हो, और वो रोज़ यूं ही इनके साथ बैठकर खाना खाता हो। डैड, आपने मामा को सब कुछ बता दिया क्या? हाँ, वो भी तब जब मेरा रो रो कर बुरा हाल था। तुम दोनों बाप बेटा मुझसे भी इतनी बड़ी बात छुपाओगे, मैंने सोचा भी नहीं था। वो खफा हुई थी। क्या मतलब, कौन सी बात? अमल बारी बारी इन्हें घूर रही थी। यहीं के मेजर साहब ISI एजेंट है, हर वक्त किसी न किसी भेस में मिशन में मसरूफ़ रहते हैं। क्या वाकई? अमल का फिर से मुंह खुला। अमल को सिर्फ यही मालूम था कि सयाम भी पाक आर्मी का जवान है। चूँकि इसके मेजर भाई ने गनी जैसे दहशतगर्द को पकड़ा था, तभी वो लोग आहद के दुश्मन बन गए थे और अब इसकी फैमिली को नुकसान पहुँचाना चाहते थे। तभी सयाम को इसकी हिफाजत के लिए तैनात किया गया था। हाँ, लेकिन ये राज हमेशा राज ही रहना चाहिए। आहद ने बहन को तलकीन की, फिर माँ के शाने पे सर रखा। मुझसे नाराज़ हैं? आहद ने पूछा। मासूमियत से पूछा था। उन्होंने आहद के बालों में हाथ फेरा। माएँ भी भला अपने बेटों से नाराज़ होती हैं, वो भी इतना काबिल बेटा। चलो मेरे शाने से अपना सर हटाओ, मुझे जी भर कर अपना चेहरा देख लेने दो, प्यार करने दो। इनकी आंखों में आंसू चमके। आहद सीधा होकर बैठा। माँ ने इसकी पेशानी चूमी, खूब प्यार किया था। अब मामा, आप मुझे जेलस फील करवा रही हैं, अमल शरारत से बोली। माँ हंस दी। क्यों बेटा? क्योंकि आप मेरी मामा हैं, आन आप ही के बाबा हैं, लेकिन आप मेरी हैं, वो रोब से बोली। और मैं कहाँ जाऊँ, मेरा कौन है? आहद ने मुंह बनाया। आपके पास है ना आपके दोस्त, आपकी आर्मी, आपकी एजेंसी, आपकी अवाम, उसने तंजिया कहा था। वो सर्जन साहिबा मुझसे नाराज़ हैं। सारी बात तो उसे अब समझ आई थी। फिर क्या नहीं होना चाहिए, गुस्से से उसने पूछा। अच्छा बाबा सॉरी। इसने दोनों हाथों से अपने दोनों कान पकड़े। आइंदा ऐसा नहीं होगा, सॉरी। अच्छा, अब आ ही गए हैं तो खाना भी खा लें। अमल ने उठकर आलू कीमे का बाउल उठाया और इसके प्लेट में सालन डालने लगी। अल्लाह पाक तुम्हें और तुम्हारी जेब को सलामत रखे, आमीन, माँ ने कहा। जवाब में आमीन कहते रोटी का निवाला बनाते आहद के हाथ रुके। 1 मिनट, जेब सलामत? वो समझा नहीं था। तुम्हें सर्जन साहिबा एक ही शर्त पे माफ़ करेंगी, माँ ने बताया। कैसी शर्त? निवाला मुंह में रखा। ढेर सारी शॉपिंग, अमल ने चहक कर कहा। ओके। इस बार वो आसानी से मान गया था, वरना बहनों की वॉलेट पे बुरी नज़र देखकर उसे हमेशा गुस्सा आता था। माल रोड की सैर पे भी उसने आन को कुछ नहीं दिलाया था। आहद, तुम्हारा दोस्त सयाम कैसा है? डैड ने सलाद की प्लेट उठाई। अमल की बच्ची, तुम सारे खीरे खा गई। अमल ने जुबान दांतों में दबाई। ओप्स, मुझे पता ही नहीं चला। आहद ने रोटी का निवाला चबाते हुए बाप की जानिब देखा। जी ठीक है, तुम्हारी गैर मौजूदगी में इसने हमारा बहुत ख्याल रखा है। मुझे दाऊद की फैमिली बहुत पसंद है। अब डैड कहना क्या चाह रहे हैं? अमल ने दिल में सोचा। जी वो सब बहुत अच्छे हैं, आहद ने भी तारीफ़ की। आप लोग दाऊद भाई की शादी में गए थे? मिनाल आपी कैसी हैं? आहद ने पूछा। हाँ, हम गए थे। वो सब इस शादी से खुश थे। दाऊद समेत इसकी फैमिली का दिल बहुत बड़ा है। मिनाल खुश रहेगी।
इंशाअल्लाह, मामा ने कहा। अमल खामोशी से गर्दन झुकाए खाने में मसरूफ़ थी। फरियाल बेटी की कॉल आई थी। डैड खाना खा चुके थे। अच्छा, क्या कहा उन्होंने? आहन ने दूसरी रोटी उठाई। वो बता रही थी सयाम की बड़ी बहन को अमल बहुत पसंद आई है। वो सयाम के लिए रिश्ते की बात करना चाहती हैं। अच्छा, माशाअल्लाह। वैसे डैड, सयाम हर लिहाज से अमल के काबिल है। अमल के यकदम हाथ रुक गए। चौंक कर बेयकीनी से अपने बाप भाई को देखा। क्या वाकई मेरे लिए उन्हें वो बोंगा पसंद है? उसने दिल में सोचा। चलो देखते हैं, डैड ने कहा। मिरहा एक लंबे अरसे बाद अपने घर वापस आकर बहुत खुश और खासी इमोशनल थी। स्क्वाड्रन लीडर दाऊद भी अपनी छोटी बहन से मिलकर बेहद खुश थे। आपा दाऊद की शादी के बाद वापस जा चुकी थी। आज मिरहा की वापसी की खबर मिली तो वीडियो कॉल पे उससे लंबी बातें की थी। मिरहा को मिनाल बहुत अच्छी लगी थी। डिनर के बाद उन्होंने रात देर तक खूब बातें की। मिरहा ने उन्हें अपने कारनामों की खूब कहानियाँ सुनाई थी। कभी सब हंस पड़ते, कभी संजीदा हो जाते, कभी मिरहा का मजाक बनाते, कभी इसकी बेवकूफ़ियों पे इसे डांटते। बहरहाल जो भी था, दोनों भाइयों को अपनी बहन पे बहुत फ़ख्र था और बहन को अपनी भाइयों पर। इसने अहद की भारत आने वाली कहानी भी सुनाई थी। चचा मियाँ को भी याद रखा था और शहजादी नीलोफर को भी। सयाम का हंस हंस कर बुरा हाल था। आज ने भारत से वापस आने के बाद सयाम को सब बताया था, मगर नीलोफर के मुतालिक कुछ नहीं बताया था, क्योंकि वो जानता था सयाम ने नीलोफर के नाम से छेड़ कर इसका सर खा जाना था। बेचारा अहदा, क्या था जो उसे हाँ कर देता, इतने बड़े पैलेस का मालिक बन जाता। मिरहा ने जहरीली नज़रों से उसे देखा था। दिल किया अभी एक मुक्का मारकर भाई की सारी बत्ती सी तोड़ दे। मिनाल ने बखूबी मिरहा के बदलते तासुरात नोटिस किए थे, फिर ज़ेरे लब मदम सा मुस्कुरा दी थी। मिरहा ने अभी बहुत से किस्से सुनाने थे, मगर इसका मूड ख़राब हो चुका था, सो उठकर वहाँ से चली गई थी। लो, इसे क्या हुआ? सयाम ने नासमझी से कहा। दाऊद ने शाने उचकाए। डोंट नो, अब तुम भी 9-2-11 हो जाओ। बाकायदा आँख से जाने का इशारा किया। कोई छोटे भाई को ऐसे अपने कमरे से निकालता है? वो उठा और मुंह फुलाकर वहाँ से चला गया था। आपने उसे नाराज़ कर दिया। बेड पर तकिए से पुश्त टिकाए बैठी मिनाल ने कहा। अरे दोनों बहुत बड़ी नौटंकी हैं, सुबह देखना बिल्कुल ठीक होंगी। दाऊद सोफे से उठा, कलाई में बंधी घड़ी उतार कर बेड के साइड टेबल पर रखी, फिर बेड के किनारे पर बैठ गया था। मिरहा बहुत प्यारी है, मिनाल ने तारीफ़ की, और बहुत तेज़ भी, ज़रा बचकर रहना। जानबूझकर उसे डराने की कोशिश की। क्या मतलब? उसने कहा। मुझे ऐसा महसूस हुआ शायद तुम इसे पसंद नहीं आई। वो तुम्हें तंग करने की हर मुमकिन कोशिश करेगी ताकि तुम जल्दी यहाँ से भाग जाओ। दबी दबी मुस्कुराहट से दाऊद ने कहा था। इसकी पुश्त मिनाल की तरफ थी, वो इसका चेहरा नहीं देख सकती थी। मुझे तो कुछ ऐसा महसूस नहीं हुआ, सादगी से उसने कहा। उसने हमारे सामने ऐसा महसूस नहीं होने दिया। बेटा, तुम कल अकेले में मिलो उसे, फिर तुम्हें बताएगी। मिनाल जवाब में खामोश रही। कोई जवाब ना पाकर इसने गर्दन मोड़कर इसकी तरफ देखा। क्या तुम ठीक हो? स्क्वाड्रन लीडर दाऊद अपनी शागिर्दा का हाल पूछ रहे थे। हमेशा डांटने वाले, सजाएं देने वाले इसका हाल पूछ रहे थे। इसने मुस्कुराकर मोहब्बत से दाऊद की जानिब देखा। जब से आपका साथ मिला है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। फिर तुम पहले की तरह मुझे तंग क्यों नहीं करती? आई मिस्ड कैडेट के नाल बेख्तियार जुबान से निकला। मिनाल की आंखें खुशी से चमकी, हैरानी भी वाज़े थी। तो क्या स्क्वाड्रन साहब कह रहे थे वो मिनाल को पसंद करते हैं या मिनाल से मोहब्बत करने लगे हैं? अगर हाँ तो साफ लफ्ज़ों में बताते क्यों नहीं? वो यकटक उसे देखे जा रही थी। मैं कुछ पूछ रहा हूँ, उन्होंने कहा। जब मेरा एक्सीडेंट हुआ, इसके कुछ वक्त बाद ही मेरे वालिदैन वफ़ात पा गए थे। मुझे मेरे एक्सीडेंट ने इतना नहीं तोड़ा जितना इनकी वफ़ात ने तोड़ दिया था। मुझे ज़िंदगी बेरंग लगने लगी थी। वालिदैन के बिना हर दिन बेरंग और अजियत भरा होता है। हर वक्त भाभीयों के ताने सुन कर मैं आजिज़ आ चुकी थी। मैंने अपने मरने की दुआएं भी की थी। मुझे लगता था मेरी ज़िंदगी अब कभी नहीं बदलेगी। मैं यूं सिसक कर रोती रहूँगी और एक रोज़ इस दुनिया से रुखसत हो जाऊँगी। उस रात भी बहुत रोई थी, खूब दुआएं की थी। आन कहती थी मौजे होते हैं, अगर हम कामिल यकीन से मांगे तो मौजे ज़रूर होते हैं। मैंने रोते हुए किसी मौजे की ही दुआ मांगी थी। फिर दिलचस्पी से पूछते हुए पूरा इसकी तरफ घूम कर दाऊद साहब बैठ गए थे। फिर अगले दिन ही आप आए। आपने भाभीयों की बातें सुनी और ना चाहते हुए भी निकाह का कह दिया था। उस वक़्त मैं सुन हो गई थी। लाजवाब, हैरान, बेयकीनी सी कैफियत, वाकई मौजा हुआ था। आपके जाने के बाद मैं सजदे में गिरकर खूब रोई थी। मुझे आन पे बहुत प्यार आ रहा था, अल्लाह पे बहुत प्यार आ रहा था। अगर मुझे आन की बात याद ना आती तो शायद मैं इस तरह शिद्दत से पूरे यकीन के साथ दुआ न करती, और अल्लाह ने मेरा यकीन नहीं तोड़ा। आपका यूं निकाह के लिए कहना मेरे लिए बहुत बड़ा मौजा था। वो एकदम रोने लगी थी। दाऊद पैर ऊपर करके इसके सामने बैठा। वो लाजवाब था।
واقعی اس کا منال سے شادی کا کوئی ارادہ نہیں تھا، وہ تو بس ملاقات کے لیے گیا تھا، جیسے ہمیشہ جاتا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر منال کے آنسو صاف کیے۔ تم بہت اچھی ہو منال، شیریں لہجے سے کہا۔ بس منال کے لیے اتنا ہی کافی تھا، وہ اب سکون سے مر سکتی تھی۔ آپ پہلے مجھے ڈریکولا لگتے تھے، پھر بعد میں اچھے لگنے لگے تھے۔ آج وہ دل کی بات بتا دینا چاہتی تھی۔ ڈریکولا دہراتے ہوئے وہ مسکرایا تھا۔ یقیناً آپ کی پکی سہیلی آن یوسف نے مجھے اس خطاب سے نوازا ہوگا، شرارت سے داؤد نے کہا۔ اس نے اسبات میں گردن ہلائی۔ ہم آپ کو بہت کچھ کہتے تھے، اس نے تو ابراہیم سر کو بھی نہیں بخشا تھا۔ اس بار وہ ہنستی تھی۔ دونوں کو آن یاد آئی، آن کی باتیں، آن کی شرارتیں، آن کا غصہ، آن کا چڑنا، آن کا رونا اور آن کا ہنسنا۔ داؤد نے ہولے سے منال کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ کیا اب بھی ڈریکولا جیسا ہوں؟ نہیں، ہولے سے منال نے کہا۔ دل کی دھڑکنیں اتھل پتھل ہو رہی تھیں اور ہونی بھی چاہیے تھی۔ زندگی میں پہلی بار منال جیسی انسان کا ہاتھ ڈریکولا کے ہاتھ میں تھا۔ پھر کیسا لگتا ہوں؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ بہت اچھے، فرشتہ نما انسان جسے اللہ نے محرم بنا کر میرے نصیب میں لکھ دیا ہے۔ کیا تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ وہ جانتا تھا وہ اسے محبت کرتی ہے، پھر بھی اس کی زبان سے سننا چاہتا تھا۔ جی، ہولے سے سر ہلایا۔ اس کا ہاتھ اب بھی اس کی گرفت میں تھا۔ میں بھی دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ دونوں کی آنکھیں محبت سے لبریز تھیں، لبوں پہ نرم سی مسکراہٹ تھی۔ محبت ان کے آس پاس رقص کر رہی تھی۔ اگلی صبح روشن ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر فریال لان میں آذان کے ہمراہ بیٹھی رسال پور اکیڈمی کی باتیں سن رہی تھیں۔ آذان اپنے چاچو پہ گیا تھا۔ جب ابراہیم کیڈٹ تھا تب وہ بھی اکیڈمی سے آنے کے بعد یوں ہی اپنی ماما اور بھابھی کو وہاں کے قصے سنایا کرتا تھا۔ کبھی وہ سینئرز کی رگڑوں پہ بہت ہنستی تھی اور کبھی وہ ابراہیم کی چوٹیں دیکھ کر پریشان ہو جاتی تھی۔ آذان بھی اکیڈمی سے بہت سی چوٹوں کے تحفے ساتھ لاتا تھا، مگر اب ڈاکٹر فریال پریشان نہیں ہوتی تھی۔ وہ جانتی تھی یہی چوٹیں ان کے صاحبزادے کو مضبوط بنائیں گی۔ آذان کا وہاں آخری سال چل رہا تھا۔ ماما امل آنی کے گھر چلیں؟ اپنے ڈیڈ سے فون پہ بات کرنے کے بعد اس نے کہا تھا۔ معید ان دنوں شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ کیوں؟ خیریت؟ تعجب سے پوچھا۔ مجھے سب کی یاد آ رہی ہے، پتہ نہیں احد ماموں کیسے ہوں گے، کہاں ہوں گے۔ آذان نے کاٹن کی سفید شلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ چھوٹے کٹے ہوئے گیلے بال اب سوکھ چکے تھے۔ آج ہی اس نے شیو کی تھی، سو چہرہ نکھرا نکھرا سا تھا۔ جہاں بھی ہو اللہ کرے ٹھیک ہو۔ تمہاری واپسی کب ہے؟ نفیس سا لباس زیب تن کیے بیٹھی نفیس سی خاتون نے آنکھوں سے نظر کا چشمہ اتار کر گود میں رکھی کتاب پہ رکھا۔ شاید آذان کے آنے سے پہلے وہ کوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ پرسوں آپ کو پتہ ہے اب میری K8 فائٹر جیٹ پہ تربیت شروع ہوئی ہے، میں بہت پرجوش ہوں۔ اس کی آنکھیں خوشی سے چمک رہی تھیں۔ ماما آپ کو پتہ ہے وہاں شہید فائٹر پائلٹس کی تصاویر کے ساتھ آن چاچی کی تصاویر بھی لگی ہوئی ہے۔ میں فخر سے سب کو بتاتا ہوں یہ میری چاچی ہیں۔ چاچی کو کتنا شوق تھا نا کہ ان کی تصویر بھی وہاں لگے، اور آن کی بات کرتے ہوئے اداس سی مسکرائی تھی۔ ہاں، کتنا وقت گزر گیا، لیکن پرانی باتیں آج بھی پرانی نہیں لگتی۔ خیر، مغرب کی نماز کے بعد چلیں گے۔ فروا بھی کوچنگ سینٹر سے آ جائے گی۔ آج تم اسے پک کرنے جاؤ گی کیونکہ ڈرائیور کہیں گیا ہوا ہے، کہتے ہوئے آذان کی پوچھتے سے ابراہیم کو اسی طرف آتے دیکھا۔ اس کا موڈ خراب لگ رہا تھا۔ آذان نے ماں کی نظروں کا تعاقب کرتے ہوئے گردن موڑ کر دیکھا۔ اوپس، چاچو تو غصے میں لگ رہے ہیں۔ ابراہیم ان کے قریب آیا۔ کیا ہوا؟ موڈ آف لگ رہا ہے؟ بھابھی نے پوچھا۔ وہ آذان کے عقب میں کرسی پہ بیٹھ گیا۔ بوقت ابراہیم کا سیل فون بجا۔ اس نے موبائل سکرین بھابھی کو دکھائی۔ اس وجہ سے موڈ آف ہے۔ سکرین پہ رائٹر ایزا کالنگ لکھا ہوا تھا۔ اسے پیار کی زبان سمجھ نہیں آتی۔ اس نے غصے سے سیل فون کان سے لگایا۔ آخر تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ کوئی سیلف ریسپیکٹ ہے بھی یا نہیں؟ میں کتنی بار کہوں مجھے تم سے بات کرنے میں یا کوئی رشتہ جوڑنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ میری زندگی تمہارے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہے جس میں آن کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ اگر اب تم نے مجھے کال کی تو مجھ سے برا کچھ نہیں ہوگا۔ تھک کر کے کال کاٹ دی۔ عجیب پاگل سی لڑکی ہے، ہاتھ دھو کر پیچھے پڑ گئی ہے۔ آپ مجھے اس کا ایڈریس دیں، اس کے والدین سے شکایت کر کے آتا ہوں، اس نے کہا۔ توبہ ابراہیم، کیا ہو گیا ہے؟ ریلیکس۔ آذان دبی دبی مسکراہٹ سے غسیلے چاچو کو دیکھ رہا تھا۔ اب تمہیں کیوں ہنسی آئی ہے؟ آذان کو اس نے آنکھیں دکھائی تھیں۔ چاچو، بڑھاپا آ رہا ہے مگر لڑکیاں آج بھی جان نہیں چھوڑ رہی، کہتے ہوئے اٹھ کر وہاں سے دوڑا۔ رکو ذرا، بہت باتیں آ گئی ہیں۔ ابراہیم نے اس کے پیچھے دوڑنا چاہا مگر ڈاکٹر فریال نے کہا، چھوڑو بھی ابراہیم، بیٹھ جاؤ۔ وہ واپس بیٹھ گیا تھا۔ بھابھی بھی بیٹے کی بات پہ ہنس رہی تھی۔
بھابھی اس ایزا پیزا کو آپ اپنے طریقے سے سمجھا دیں، عجیب کوئی چپکو لڑکی ہے، میں اتنے نمبرز بلاک کر چکا ہوں لیکن ہر بار نئے نمبر سے کال کر کے شادی کا کہتی ہے، مجھے نہیں کرنی کسی سے شادی وادی۔ ایزا کی ابراہیم سے پہلی ملاقات آن کی برسی پہ ہوئی تھی۔ ایزا نے اس سے بہت ہمدردی جتائی تھی، جس سے آن اور ابراہیم کی زندگی کے متعلق جانا تھا۔ وہ ابراہیم کو پسند کرنے لگی تھی۔ فریال بھابھی سے ہی اس نے ابراہیم کا نمبر لیا تھا۔ وہ اکثر ابراہیم سے کال پہ بات کرتی تھی۔ ابراہیم ایک لکھاری کی حیثیت سے اس کی عزت کرتا تھا، اس لیے بات کر لیا کرتا تھا، مگر جب اسے ایزا کے ارادے پر شک ہوا تو اس نے بات کرنا چھوڑ دی۔ ایزا نے شادی کی خواہش ظاہر کی تو ابراہیم نے نرمی سے اسے سمجھایا اور انکار کر دیا، مگر وہ پیچھا چھوڑنے کا نام ہی نہیں لیتی تھی۔ ابراہیم نے اس کا نمبر بلاک کر دیا۔ وہ کچھ دنوں بعد نئے نمبر سے کال کرنے لگی۔ اب جب بھی نئے نمبر سے کال یا میسج کرتی ہے ابراہیم بلاک کر دیتا ہے، مگر آج اس کی برداشت جواب دے گئی تھی۔ وہ بے حد غصے میں تھا۔ گمان ہوا ایزا کو والدین سے چھترول کروا کر ہی دم لے گا۔ ڈاکٹر فریال نے کافی سالوں بعد اسے یوں غصے میں دیکھا تھا۔ اچھا میں بات کروں گی، تم ریلیکس کرو، ہم آن کی طرف ہی جا رہے ہیں، تم چلو گے؟ وہ لوگ گھر نہیں ہیں، انہیں سیو ہاؤس منتقل کر دیا گیا ہے، احد بھی واپس آ گیا ہے، میری کل اس سے ملاقات ہوئی تھی۔ کیا واقعی کہاں تھا؟ انہیں خوشی کے ساتھ حیرانی بھی ہوئی۔ کسی خفیہ مشن پہ تھا، ابراہیم نے بتایا۔ اسلام آباد کے ساتھ ساتھ مرہا کے دل پہ بھی گہری تاریکی اتر آئی تھی۔ ڈنر کے بعد جب سیام اس کے کمرے میں آیا تھا تب اس نے وجیہہ کے متعلق بھائی سے پوچھا تھا۔ وہ جب سے احد کا محبت نامہ اس کی شان میں پیش کر کے گیا تھا تب سے وہ کھڑکی میں کھڑی بنا آواز کے آنسو بہا رہی تھی۔ جو آنسو دن بھر روک کر رکھے ہوئے تھے وہ اب آزاد چھوڑ دیے تھے۔ اس کی سسکیاں بے آواز تھیں۔ کھڑکی سے نظر آتی تاریک سڑک اس کے دل کی طرح ویران تھی۔ اس کا دل تکلیف سے چور تھا۔ جھانسی کی رانی اتنی حساس تھی، اس کی تصدیق آج ہوئی تھی۔ آنسوؤں کا ریلا گالوں پہ اپنے نشان چھوڑ رہا تھا۔ وہ بار بار اس لمحے کی گرفت میں واپس چلی جاتی تھی جب اس کی کلائی احد کی گرفت میں تھی۔ وہ اسے کھینچتے ہوئے لے جا رہا تھا۔ نیلوفر کے سائے بھی دور، بہت دور۔ محبت کے احساس سے وہ ناواقف رہی تھی، مگر اب کئی عرصے سے محبت مرہا سے کلام کرنے لگی تھی۔ گرم ہواؤں میں چھپی ٹھنڈک محسوس ہونے لگی تھی۔ محبت کتنی خوبصورت شے ہے یہ اس نے تب جانا تھا۔ محبت کتنی بدصورت ہے یہ اب جانا تھا۔ بے مروت محبت، ظالم محبت، بدصورت محبت۔ مرہا کے نصیب میں محبت کی بدصورتی آئی تھی۔ اس کا فقیر کسی اور سے محبت کرتا تھا۔ مرہا تو اس کے دل و دماغ میں کہیں تھی ہی نہیں۔ اس کا دل بس وجیہہ کے لیے دھڑکتا تھا۔ ان دونوں کو کیسے محبت ہوئی تھی جو ان کے نصیب میں ہی نہیں تھی؟ وجیہہ مر چکی تھی اور احد کا دل بھی ان کے ساتھ ہی مر چکا تھا۔ مرہا کا دل بھی بند ہو رہا تھا۔ اس نے اپنا سر کھڑکی سے باہر نکال کر گہرے گہرے سانس لیے۔ جی چاہا اتنا شور مچائے، چیخے چلائے کہ پورا اسلام آباد اس کی کھڑکی کے سامنے جمع ہو جائے۔ رات اس پہ بھاری گزری تھی۔ تڑپ تڑپ کر کروٹیں بدلتے ہوئے، سسکتے ہوئے، بے روح ہوتے ہوئے وہ اتنا روئی تھی کہ دماغ کی نسیں پھٹنے کو تھیں۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔